अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। 6 अगस्त 1945 जापान ci pa Hiroshima cities की न गर्मी मौसम हो 8 AM मॉर्निंग टाइम वो चिपा टाइम की दूसरा मुख्तलिफ कम दूसरा ऑफिशियल कसानू अखपल ऑफिस तरावानू और कम चीज स्कूल वाड़ो माशुमान अखपल स्कूल तरावानू खुद दूसरा a few pupils मुख्तलिफ सकसांत जागा आसमान तो गुरी चिपा के दूसरा की the US चिकम एयरक्राफ्ट थे बोइंग B-29 the morning 8:15 AM de ci دون سره د ایرکرافت نحکته راغورځيږي چې دون سره سکی هغه کسان ته دا پته نشته چې دا سره یو اټومیک بم دی چې هغه اټومیک بمز په 43 سیکنډز کې دون سره د ایرکرافت نه ځمکې ته راورسېدو د هغې نه بعد چې وو په سټي په هیروشیما کې یو بلاستینګ وشو دون سره یو فایر وال په شان یو بال جوړ شو د بور نه او د هغې نه بعد چې وو په ځمکه کې 4000 सेल्सियस सेंटीग्रेड چې کوم دا هیټ جنریټر شو او دا غینه بعد 80,000 people they are died چې 80,000 کسان پای کې سچو مړ شو مګر دا کوېسچن دا راځي چې دا زم سره دا مسله ولې رااله او زم سره د دې په شامل صدا سي ریزن وو ولې زم سره په هیروشیما او په ناګاساکي سټي چې کوم د جاپان سټي دا باغې باندې اٹیک وشو. The fire of the sun. At 8:15 in the morning of August 6th, the first atomic bomb struck an enemy target. In this instance, همغه سټوري چې سره د کہانی سٹارټ مونږوالو د ورلد وار 2 چې سره دا سٹارټ شو په 1939 کې چې سره هټلرز چې کوم د جرمني پریزیډنټ او ډیکټیټرز they are invade the Poland country چې په پولند کنټری باندې سو کو هغه انویژن کو چې په ورلد وار 2 کې سره two powers allied power the first in so axis power and sir allied power axis power in so Italy Japan or Germany and sir allied power in sir Britain America USA and sir Soviet Union चिकम Russia वो और sir finally पर last in so पाई की China और France हम सब को participation करे हो पर starting की so US sir invasion न को पर World War 2 की अदर World War 2 ना जान लड़ी सातो but after the 7 December 1941 कम सर जापान चिकम दे पर्ल हार्बर्स मानी अटैक को कम चीजों सरा the military station हो. State of war has existed between the United States and the Japanese Empire. The World War 2 खबर की नजम सरा द जर्मनी और द हिटलर सरा सोच पर जहन की राजी और जापान कंटेस्ट सरा पर जहन की राजी जापान चेदा पर स्टार्ट की हम imperialism हम हास इस्तवायु चाका सरा खपल एरिया सके एक्सपेंड के खपल टेरिटरी एरिया सेम लाइक द ब्रिटेन और फ्रांस जापान हम दा कंट्री वा च द ब्रिटेन और द फ्रांस पसन imperialism इंप्लीमेंट को खपल एरिया सकी एक्सपेंड्स की और दूसरा मोर एरिया दे आर कॉलोनाइज की 1940 की जापान दूसरा अंडर कंट्रोल की जागो इंडोनेशिया वा म्यांमार वो कंबोडिया वा लुइस वो वियतनाम चाइना नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया दूसरा यो जापान एम्पायर्स वो दूसरा मुख्तलिफ कंट्री द जापान पर कॉलोनाइज द जापान पर कंट्रोल की पाग टाइम की जापान तक जापान वक्ता द जापान पर पसंद साओ यो जापान यो ग्रेटर एशिया यो कंट्री जोड़े छी नागा खपल रिसोर्सेस खपल टेरिटरी एरिया सा कवड़ा एक्सपेंड कवड़ा द फर्स्ट एक्सपेंशंस दे आर इन्वेड in 1931 जन सरा पर चाइना यो एरिया वा मंचूरिया यो रीजन्स वो द नॉर्थर्न एरिया द चाइना जो पागे माने इन्वेजन को कब्जा को दूसरा कैप्चरिंग हो दागे ना बाद द मंगोलिया द मंगोलियन सिटी ना बाद द कंट्री ना बाद द सोवियत यूनियन कम रशिया वा दूसरा पर नॉर्थर्न एरिया को और साउथर्न की दूसरा वियतनाम लुइस और कंबोडिया दूसरा द साउथर्न रीजन ऑफ द जापान चिपाई मन सको अटैक को दूसरा द वियतनाम चिकम कंबोडिया चिकम एरिया वो द साउथ द फ्रेंच एरिया का कब्जे के ऊंचे पागा वाके बागे तवे फ्रेंच इंडो चाइना न जापान सको इन्वेजन को फ्रेंच मानी और फ्रेंच मानी कब्जों का तन सौ 1940 की फाइनली पर 1940 की तन सौ इन्वेजन को फ्रांस मानी और अगर इलाके से कम वियतनाम में कंबोडिया था अगर इंडोनेशिया था अगर सकड़ा कब्जा करा द फ्रांस ना नुदान सौ द फर्स्ट इन्वेजन शो द first invasion to the Japan for second World War की now World War they are participated Japan दूसरा participation start को नो पदा का टाइम दूसरा USA दा का यो साइड ता चिकम दूसरा the European country the Hitler the Germany दे और other sides
जुन सर द जापान या सही मुख्तलिफ कंट्रीज मानी सके कॉलोनाइज के और मुख्तलिफ कम रिसोर्सेज दाई सके एक्सपेंड के दागे ना बात सो यूएसए इंटरफेरेंस उको खुदासी फिजिकली इंटरफेरेंस उनको आगे सर इकोनॉमिक दे आर टेकिंग इकोनॉमिक एक्शंस जुन सके द जापान मुख्तलिफ चिपाग टाइम की अमेरिका मुख्तलिफ चीज़ों एक्सपोर्ट कर जापान चिपाग सर कॉपर आयरन स्टील और ऑयल्स आगे चीज़ों मानी सो को अमेरिका यूएस दे आर बेंच बेनी पीड़े को जापान तक बेदा को सका एक्सपोर्ट कवर ना पागा टाइम की सर 80% चिकम सर ऑयल रिजर्व द अमेरिका दागा एक्सपोर्टिंग बन को पर जापान मानी टाइम की सर अमेरिका हम जापान तो वो चितन सर मुख्तलिफ चिकम सर ता कॉलोनाइजिंग करी दी मुख्तलिफ कंट्री मैंने कब्जा करी दा चिपाई सर चाइना राजी इंडोनेशिया जी वियतनाम राजी दगे मलकुन नखपल एलविजन खत्म का आगे ना बाद में बता मानी ऑयल चिरी कम एक्सपोर्टिंग सीजन दी अब बता सको प्रोवाइड का को आगा दा खबर जापान चले दा खबर उनमनला और आगा जुन सर मुख्तलिफ आगा दाम वो चिकन सर कम कम एक्सेस पावर्स था सो द इटली और जर्मनी सर दे दागोरम तुलार शा खत्म शा आगे ना बाद में बता माने एक्सपोर्टिंग स्टार्ट को कम आयल से बता दरकाओ वो पार टाइम की सर द जापान दा खबर उनमनला आगा हम दा चिकन सर आयल चिकम दी एक्सपोर्टिंग दा सब मानी बन के नुजुब द मलेशिया ना द इंडोनेशिया ना और सो द फिलीपींस चिकम कंट्री दा आगा बेस ने बन सो कम आयल सकम एक्सपोर्ट कमा वो पार टाइम की सर मलेशिया चो दा डच पर कंट्रोल किया और इंडोनेशिया चो दा ब्रिटेन पर कंट्रोल किया और फिलीपींस चो दा अमेरिका पर कंट्रोल किया जो पार दा सोचू को से फिलीपींस में अटैक कोमा जो अमेरिका बाबा मांदी अटैक है द फर्स्ट दूसरा आगा सोचू को दूसरा द फर्स्ट दूसरा को अटैक को अमेरिका पर यूएस मानी द फर्स्ट थिंकिंग दे आर इन्वेड यूएसए so your secret plan start को जो सर your secret surprise attack को 7 दिसंबर 1941 जापान जो your पर्ल हार्बर चिकम वो पाइमानी अटैक को सरप्राइज अटैक जो कम वो द आर्मी कम मिलिट्री स्टेशन वो पर्ल हार्बर पाइमानी अटैक को पाइन सको 350 एयरक्राफ्ट जो सर को तबाकड़ा पाई के पर 2 घंटों की पाई से 19 नेवी शिप और 188 जो सर को मिलिट्री एयरक्राफ्ट और दागे ना बात जो पाए 2000 से कम मिलिट्री पीपल दे आर डाइड आफ्टर द अटैक ऑफ द पर्ल हार्बर दाशान जापान दागे ना बात जो फिलीपींस माने हम अटैक को दूसरा कब्जा आ गया दागे ना बात अमेरिका जो सर को फिजिकली इन्वेजन ऑफिशियली जो सर ऐलान को सेकंड वर्ल्ड वॉर की The Japanese Empire. The Pearl Harbor's invasions, the America taken in actions, और आगे ना बात जो अमेरिका यूएसए तो उनसे सब द यो मेन रीजन हो जो उनसे इन्वेजन दे आर इन्वेजन टू स्टार्ट द वर्ल्ड वॉर सेकंड्स जो दूसरी जंग अजीम की आगा सको पल शिरकत फल पार्टिसिपेशन स्टार्ट को जो यो साइड था यो ब्रिटेन्स प्लस चाइना दूसरा अगेंस्ट द जापान दूसरा वॉर को और यो बल साइड दूसरा जर्मनी प्लस इटली दूसरा डिक्लेयर को वॉर अगेंस्ट द अमेरिका दूसरा आफ्टर द 3 days और फाइनली पर 1943 की इटली सरेंडर फ्रॉम द सेकंड वर्ल्ड वॉर एंड द 3rd April 1945 the Germany headed chicken dictator their suicides after the Germany their surrender after the death of the Hitler's their suicides in 1945 जापान दूसरा आगे ना बात जो जापान दूसरा सरेंडर न कहो जापान दूसरा सको द एक्सेस पावर दस जो सिर्फ यो कंट्री पातिशवा दूसरा सको अगेंस्ट द वॉर को द अमेरिका और द ब्रिटेन और द सोवियत चिकम दूसरा सोवियत यूनियन वो दूसरा जापान दूसरा फाइनली दूसरा को सरेंडर न कहो अदर कंट्री दूसरा को सरेंडर्स उको और जापान दूसरा यो फेसिज्म दूसरा सको डिटेल्स दागे मुंगो वायु दूसरा जापान दूसरा टोटली ब्रेन वॉशिंग को कम सिविलियन खलक जो कम मिलिट्री खलक जो पर जापान की दागे खलक उसको यो ब्रेन वॉशिंग को वो दाऊ चिकम दूसरा दागो एम्पेरियर वो हेरो हेतो दूसरा यो एम्पेरियर वो द जापान चिदम सो दागे यो ट्रीट को द खलको पर जहन की दाऊ चिदम सो यो टाइप ऑफ गॉड दे यो भगवान दे खलको द पारा तो आ टाइम के दूसरा कम कसान चिदम सो द वॉर अगेंस्ट वो खिलाफ वो जो आ कसान चिकम वो द हीरो हेतो आगा द ऑर्डर्स वो किदा कसान सके मड़के और कसान बसका वाला मड़का वाला उनका चांस द जापानीज चिकम दूसरा ट्रेडिशनल कल्चर दे पर आ कल्चर के सरा वाला मॉडिफिकेशन राबिस तो मॉडिफाइड करा और आगे ना बात सो आ कसान चीजों मैनिपुलेट द पीपल और मुख्तलिफ कसान सकड़ो आगे माने सकड़ ट्रेन करा मैनिपुलेट करा ना शान फॉर एग्जांपल मुझ चीजों सर दाई ओ ट्रेडिशनल्स दे बुशिदो सुमोरी ट्रेडिशंस अकॉर्डिंग टू द ट्रेडिशन ऑफ बुशिदोस दूसरा टू अवेयर ऑफ द डेथ सुमारी टू अवेयर ऑफ द डेथ
جو دا ماډیفاید کو او هغه خلکو دا و چې سره سموري سره دا یو ډاینګ دی یو مرګ دی د چاره لپاره د امپیریډ د لپاره چې کوم سره د جاپان چې کوم امپیریډ دی هیرو هیتو ادا سره کم کسان چې د دې خلاف چې دی وار کوي او د هیرو هیتو مبارک سره کې د جاپان د ملک مبارک خپل ځان مړ کوي دا سره کې داغه لپاره یو ګریټ اونرز دی او کم کسان چې سرندرز کې او د دې جنگ خلاف د سره کې په جنگ کې نه جنگي د امریکن خلاف دا به داغه سي بيزتي دغه شانس چې د جاپان چې کوم سیویلین خلک ته کوم ملټری خلک ته داغه داسې یو برین واشینګ کو او څه کسان داسې د جاپنیز چې داغه داسې برین واشینګ کو چې هغه یو سوساید اٹیک ته تیار کړه یو چې هغه یو ګروپ تیار کو یو سپیشل ملټری فورس چې هغه ته به سوي قومي کازي داس یو سپیشل ملټری فورس چې پاګن سره مختلف پایلټس او هغه پایلټ چې هغه به د ایرکرافټ پورې ځان سکو اٹیچ کو او هغه ایرکرافټ په امریکا باندې سکو بمبینګ اٹیک کو دا یو ټایپ اف سیکریفایس یو سوساید بمبینګ او دا شان چایلډ چې کوم دی واړه چې هغه به داسې ټرین کوله چې د لاندې به ځان راوستو نو هغه ایکسپلوزیوز چې کوم څیزونه دي هغه اټیکینګ دا غوښتل سکو ټانک به هم تباه شو هغه کس چې هغه هم سکو ختم شو دا به یو سوساید بمبینګ اٹیک شو د برین واشینګ په تر باندې دا شانس د مختلف کسان چې کوم ملټری وو سیویلین وو کوم چایلډز وو دے ار ټوټلی برین واش چې کوم پایلټس وو د قومي کازي هغه ته دا ریلایز هم نو چې کړه کم کار چې مونږ کو دا زمونږ د ملک لپاره فائدناک دی زموږ لپاره فائدناک دی کنه نو کم کسان چې بدون سره اٹیکینګ کوو فور ون ډے د یو ورځ مخکې هغه به داسې کار کوو چې هغه ټوله شپه سکړه ول جړله ټوله شپه به جړله چې بدون سره سبا به موږ دا سوساید اٹیک کوو او موږ فیملیز ته به مختلف لیټرز لیکله چې هغه زموږ سره موږ به داسې یو سوسایډینګ بمبینګ اٹیک کوو آیا زموږ سره ملک ته فایدې فایدې سایډز یو اس اے ته ریلایز شوه چې زموږ سره څه کوو د جاپان د امپیریل خلاف د هیرو هیتو خلاف جنگ کول د سیویلین خلاف جنگ کول یو امپوسیبل شو امریکا ته نو هغه شانس امریکا چې سره دا سوچو کو هغه ټایم کې هغه یو فزیکلی وارز هم څه کو انویژن دے ار انیشلی سٹارټډ چې سره فولي سکیل انویژن سٹارټ کو انویژنز چې وذ د ملټری اگینست دی فایټس هغه ټایم کې سره خپل ملټریل پاورز هم سره فولي انویډ کو په جاپنیز کې اپریشن سٹارټ کو چې هغه اپریشن سبب اپریشنز ډاون فال دا یو فرست سره وارز وو اگینست دی امریکا د جاپان سره یو لاست وار وو د بیټل اف اوکیناوا سره یو وار وو چې دا سره 1 اپریل 1945 to 22 جون of 1945 دا سره د په منځ کې وشو چې دا سره تاسو د میپ ته وګورئ جاپان په ساوث کې سره یو اس اے چې کوم ملټری پاور دی ار موو اوکیناوا نن څه یو آیسلینډ دی د جاپان سره باندې امریکا اٹیک کو اوکیناوا آیسلینډ باندې او اپریشنز ډاون فال نن څه کو سٹارټ ټایم کې سره امریکا دی ار ریلایز چې سره د جاپنیز خلاف جنگ کولز په دې ټایم کې سره کمپلیټلی سره امپوسیبل دي ځکه چې د آکسان د جاپنیز چې کوم سیویلین یو کوم ملټری لوګ هغه برین واشینګ کړو چې هغه بدون سره د مرته دم تنګ وای چې مرته دم چې د اخري دم پوری باغه سره لړاوي دا سو پوي چې داغه په وجودونه کې به ساګانی به دغه شانس دا اټینګ چې کم دم سره قومي کازي دا سپیشل فورس دی هغه خپل اپریشنز کنټینیولی سٹارټ ساتل او داغه په ذهن کې سرندر د سره ونه چې څه کوو به سرندرز کو اگینست دی امریکا او یو اس اے ته هم دا ریلایز شوی و چې دا ډیفیټ کول جاپان سیول او جاپان ملټری پاور ډیفیټ کول نسي امپوسیبلی دغه شانس بیټل اف اوکیناوا څه کو ختم شو بیټل اف اوکیناوا ته وایي بلډست بیټلز دغه چې په دې کې مختلف کسان څه شو مړ شو دا یو سایډ ته امریکا د جنگ وګټو بیټل اف اوکیناوا خو یو اس اے پاکستان سره 12000 د یو اس اے چې کوم ملټری کسان وو هغه مړ شو او 50000 چې کوم ملټری وو they are injured او other side جاپان چې 1,10,000 people are died the military people کسان چې بدون سره په اوکیناوا کې اوسېدا هغه ته به اوکیناونز نو هغه کسان ته اوکیناون به دغه شان at least 1 lakh کسان چې د اوکیناونز چې کوم زم سره سټي وا کوم آیسلینډ وو دا کسان مړ شو دا شان 25% people civilian they are died after the battle of اوکیناوا دا شان جاپان ته هم ریلایز شو او یو اس اے ته هم ریلایز شو چې د جاپان خلاف داسي زم سره ملټری پاور یوز کول زم سره د ارت په بیس مانی او دغه د خلاف جنگ کول دا یو امپوسیبل چې دغه نه جنگ ګټل دا شان جاپان چې هم دا نه وخت چې زم سره کو سرندر وکړو او هغه جنگ چې وو هغه کنټینیو ساتو جاپان اگینست دی امریکا چې کوم سره د الایټ پاور وو دی امریکا
زم سره سکو دا غوښته چې جاپان سکی یو unconditional surrender وکړي او finally په 12 اپریل 1945 کوم چې د امریکن پریزیډنټ فرانکلین ډي روزویلټ and sir they are died jammer show or again a batch come with the vice president Harry Truman all responsibility they are falling to the Harry Truman's to the responsibility jida after the death of the Franklins the Harry Truman ta pawala shwa no firstly agada karu ko dun sako the Japan chikam dun sir empire wo daga sare negotiation start ko chidun saki tasu surrender ke aur the jang khatam ke udda ka time kin sakam the Japan chikam empire wo hero hatters aga dun sir surrender ta tayar na ho तो आगे ना बात वो सर द हैरी ट्रूमन सर द वाइस प्रेसिडेंट ऑफ द अमेरिका दे आर स्टार्टिंग द टॉप सीक्रेट्स टॉप सीक्रेट प्रोजेक्ट चिपाके सर यूएस मिलिट्री प्रोजेक्ट वो आगे तबावे मैनहट्टन्स प्रोजेक्ट्स मैनहट्टन्स प्रोजेक्ट यो अगर प्रोजेक्ट वो चिपाके सर द अमेरिकन डिफरेंट साइंटिस्ट वो यो सीक्रेट वर्किंग का सर पारा सर को डेवलप यो एटॉमिक बम्स 16 जुलाई 1945 की जो एटॉमिक बम अमेरिका जोड़ को दा टेस्टिंग द पारा चिप न्यू मेक्सिको की दागे टेस्ट शो पर 16 जुलाई 1945 और दैट टेस्ट जो दा सक्सेसफुली कामयाब शो चांस अमेरिका था यो दास यो बल सॉल्यूशन मेलावना शो वो सिंपली यो सिर्फ यो दास सॉल्यूशन चीजन से सकी यो एटॉमिक बम जो से सकी गेल की जापान मांदी एटॉमिक बम नमक के हम अमेरिका यो लास्ट वार्निंग वर को जापानीज गवर्नमेंट था 16 जुलाई 1945 की द यूएस अमेरिकन गवर्नमेंट फोर्स डेम्स डिक्लेरेशंस डिक्लेयर्स को अगेंस्ट द Japanese यो लास्ट वार्निंग डिक्लेरेशन को कंडीशनल सरेंडर्स दूसरे डिमांड को जापानीज गवर्नमेंट ना चिप आगे दूसरा आगे डिक्लेरेशंस की दूसरा द अमेरिकन चिकन प्रेसिडेंट हो द चाइना चिकन प्रेसिडेंट हो द ब्रिटेन चिकन प्रेसिडेंट हो जिदन ससा को जापान तवे जिदन ससा कहते हो अनकंडीशनल सरेंडर का दे जंग ना वो जापान जो दे वॉरिंग ना बाद हम सरेंडर उनको और दागे रिजल्ट हम दावी डिक्लेरेशन के बाद उविले शुजिता सो सरेंडर उनको दागे रिजल्ट पर से सही प्रॉम्प्ट एंड आउटर डिस्ट्रैक्शंस दागे मतलब हम दारे ची पूरी तबाही ची मुकम्मल जापान मतलब मुंगा तबाह जापान ता दा पता ना वाच दुन से सकी अमेरिकन्स जो दासी एक्शन आली जो एटॉमिक बम यूज कई पर जुलाई 1945 की द जापानीज चिकम सिविलियन खलक को हम द जंग न तंग रागलियो जगह चीजों सर पर जापान की यो इकोनॉमिक डिस्ट्रक्शन फाल शो चिकम का सांचरी हम मुख्तलिफ जोन से सको अनएम्प्लॉयमेंट रागलिफ का सांच द लोग दिला सको मलेशिया दगशान मुख्तलिफ इकोनॉमिक डिस्ट्रक्शन जोन से सको अकर शो पर जापान कंट्री की और जापान हम दा वक्त जापान जोन से सको यो वॉर्स जोन से सक दा कंटीन्यूअस उन साथ एकम सिविलियन खसानु ज्यादा नोट एक्सपेंड नशी वो बल साइड था अमेरिका यो साइड था जापान दा वक्त चिंगो दा जंग उकू और जमू सरा मुख्तलिफ चिकम टेरिटरी एरिया दा एक्सपेंड को वो अमेरिका दा वक्त जो अनकंडीशनल सरेंडर जापान की और दे जंग ना उजी फाइनली पर 29 जुलाई 1945 की चिकम सरा पोस्ट डिम डिक्लेरेशन वो दा फाइनली सको रिजेक्ट को जापानीज गवर्नमेंट No, after the rejection of the forced dem declarations, America taken in actions. But 3rd August 1945 की Harry Truman your authorization start code the starting of the atomic bomb. Now that's how your first atomic bomb was used शो पर दुनिया की. No, for 6 August 1945 की Boeing B-29 चिपर city of Hiroshima the time the 815s चिदागे name the little boy इधर को बम्बिंग अटैक शो पर हिरोशिमा सिटीज की चांस दागे ना बात जो यो ह्यूज साउंड क्रिएट शो पर हिरोशिमा सिटीज की और दागे ना बात जो वो दूसरा 40,000 सेल्सियस सेंटीग्रेड क्रिएट शो पर हिरोशिमा सिटीज की और दागे ना बात जो मुख्तलिफ दासी टेम्परेचर जो शो दागे सिटी छिपा के मुख्तलिफ हवागान स्टार्ट चुके और आगा हवागान सब यो टॉक्सिक पे पॉइजनस पे द ह्यूमंस बॉडीज पारा और दागा चांस 70% चिकम वो द बिल्डिंग्स आगा टोटली collapse show or after the 30 minutes don't sako yo baran start show aga baran cho kam dun sara toxic gas kam moistures di and again yo cloud jo show badals kam dun sara various da or again sako yo baran start show aga baran cho yo black colors wo da again dun sasa kitchen san chi da grease color de dan sasa yo poisons baran wo chi da dan the human health da para so poisons wo da shan pa aga time dun sara rescues hum dun no zaka chi dun sara totally cities the Hiroshima wa totally collapse wa
और 90% कम पीपल वो पे हेल्थ डिपार्टमेंट की कम दूसरा रेस्क्यू कम हॉस्पिटल्स जो अगम हम टोटली कोलैप्स शिवु नो देयर इज नो दूसरा रेस्क्यू दूसरा पर जापान पर हिरोशिमा सिटीज की उदागे न बाद हम जापानीज वो सरेंडर उनको फाइनली आफ्टर द 3 days न बाद पर 9 अगस्त 1945 की अमेरिकन सेकंड एक्शन द जापान पर सिटी पर नागासाकी की जो बल बॉम्बिंग अटैक हो बोइंग B-29 चिदागे न मो फेट मैन और आगे ना बात चो पाए कि दूसरा 40,000 पीपल दूसरा जो मृशु और दगा 6.7 स्क्वायर किलोमीटर्स चिकम सिटीज वा अगर टोटली कोलैप्स हुआ दगा शांस पागा टाइम के दूसरा दागे ना बात चो लेस कैजुअलिटी दूसरा आकर शुरू के मुख्तलिफ कसान दूसरा अवेरशिव द हिरोशिमा द अटैकिंग नबाद तो दगा शान दागे ना बात चो पर दे 2 बम अटैक की दूसरा 2 लाख पीपल दे आर डाइड जो पाए दूसरा 95% सिविलियन खलक दूसरा सचो मड़शा वे दागे ना बात चो जापानीज सरेंडर तैयार छो जो सरेंडर काउंसिल दूसरा सको यो प्रोग्राम स्टार्ट को चागा दा उखता दूसरा सको जो सरेंडर मुंगो को आगा काउंसिल्स की मुख्तलिफ दासी कसान ब्या हम चागा सरेंडर ना उखतो आगा दूसरा वॉर वक्तो against the America. अगर काउंसिल की जोड़ शो द सरेंडर द पारा आगे काउंसिल की दूसरा सब मुख्तलिफ वोट उशु चिदुन सर यो साइड ता दूसरा जो कसान होता चिदुन सर दायो सरेंडर उशी या सरेंडर उशी दूसरा सर वोटिंग चो 3/3 रालो यो साइड ता हम 3 कसान दा होता चि सरेंडर उशी और द्रे कसान दा होता चि सरेंडर हुनशी दूसरा रिजल्ट दा आगे शो ड्रॉप शो वो फाइनली जुन से कम द जापानीज चिकम इंपीरियर वो हेरो हेटर्स they can surrender daga shan daga na bacho Japan surrender ko the Japan the surrender sirf there is no atomic bomb wo other side chikam दूसरा Soviet Union वो the invasion attacking दूसरा कम चीज़ south side the Japan the Manchuria माने कब्ज़े करी हुआ Japan नो आगा side माने Soviet Union कब्ज़े करा Manchuria चिकम cities दा countries दा they are invade वो आगा country चीज़ करा कब्ज़े करा और फिर Japan चीज़ शो surrender शो वो दागे ना बाद जो the Japan चिकम दूसरा some military कसान और सब person कसान चागा surrender the Japan न हो तो आगा दूसरा war का खाओ दागे ना बाद जो यो कोप दूसरा यो declaration यो दूसरा यो revolution हम start शो against दूसरा the Japanese empire खिलाफ वो आगा दूसरा शो कामयाब न शो और second world war finally end शो ख़त्म शो वो after 7 years दूसरा the 1945 दवा the 1952 पूरी पर जापान की यो नवी constitution दूसरा develop शो आगे तबावे democracy दूसरा वो आगे टाइम के दूसरा जापान चिकम empire वो आगे start वो the empire चिकम दूसरा power वो there is no power पर democracy constitution की the आगे empire सरा power आगे सशो ख़त्म समझें सरा नागासाकी और हिरोशिमा चिकम दूसरा the bombing attack हो आगे ना बात जो वो 970 बिलियन $US नुकसान हो शो टोटली डिस्ट्रक्शन हो शो पर जापानीज कंट्री की और दागा शानदारी ना बात ये मुख्तलिफ रेडिएशन जो अगर द ह्यूमन हेल्थ पारा हम सो खानोजक जो दागे ना बात मुख्तलिफ कसान डिसेबल शो और मुख्तलिफ कसान सब फिजिकली इम्पैक्ट हार्मफुल इफेक्ट जो वो दा यो लॉन्ग टर्म ना पारा यो शॉर्ट टर्म ना पारा चिकम कसान अगर डिसेबल शो और सा कसान शो यो परमानेंटली ब्लाइंड शो अगर सब माजुरान शो पस्तर गुमानी सा कसान चो पर कारण शो तक दागे ना बात चिकम दूसरा लाउड कम दूसरा साउंड क्रिएट शो दागे ना बात चिकम कसान वो आगे दूसरा परमानेंटली से शो कारण शो तो दागा शान दा खबर हो डिस्कस हुआ हम दा वाज डिस्कस का उचित दूसरा चिकम द अमेरिकन द बम्बिंग अटैक हो द जापान दा दूसरा जस्टिफिकेशन दूसरा सही वो और करना हो दूसरा अमेरिका पर जापान मानी बम्बिंग एटॉमिक न्यूक्लियर बम यूज को दा खबर आज दूसरा वर्ल्ड द पारा दुनिया द पारा दिखता कमेंट्स जमून सरा द जापान द सरेंडर द पारा बल सा ऑप्शन नो सिंपली दो ऑप्शन वो छुपाए के दूसरा फर्स्ट वो ऑपरेशन डाउनफॉल और सेकंड दूसरा न्यूक्लियर बम वो दूसरा सकसान वो लो परसेंटेज दूसरा को प्रेफर करो ऑपरेशन डाउनफॉल और हायर परसेंटेज दूसरा प्रेफर करो न्यूक्लियर बम ओकिनावा सिटीज दूसरा बैटल ऑफ ओकिनावा आगे दूसरा दोनों रिजल्ट राना लो आज दूसरा न्यूक्लियर बम द न्यूक्लियर बम नबार 2 लाख पीपल दे आर डाइड और दूसरा अमेरिका हमदा बयान मर को दूसरा अमेरिका ता हमदा पता न द एटॉमिक बम नबार दूसरा यो लॉन्ग टर्म दा पारा दसी लॉन्ग लास्टिंग की दूसरा ह्यूमंस दूसरा इफेक्ट की अगर डिसेबल की प्रोजेक्ट मैनहट्टन्स वो अगर दा पता द रेडिएशंस वो अगर द रेडिएशंस द लॉन्ग टर्म पता न हो कि दूसरा दसी बम्बिंग अटैक अगो दसी नो करे और आगे ना बाद वो द बम्बिंग अटैक ना बाद मुख्तलिफ
क्रिटिसिज्म वशو چې ولې امریکا بمبنګ اٹیک په داسې سټیز باندې کوو یا داسې سیویلینز باندې کوو چې باندې سره زیات نه زیات سیویلینز شو ډایټ شو باندې سره 95% سیویلین خلک مړ شو کنه سره ملټریل کسان په کار دلو داوا چې په ملټریل سټیشن باندې ملټریل ځګونو باندې دا جاپان چې سکو اٹیکینګ کړو لکه جاپان نو سره سرندر نه کوي څنګه چې د هیروشیما نه بعد چې موږ بمبنګ اٹیک وکړو دا غي نه بعد هم جاپان چې سرندر اونکو هغه ته سرندرز کول اسانه نو جاپان سرندر په اسانه نه کو چوز کول د امریکا لپاره یو مجبوری وا چې امریکن پریزیډنټس دا یو آپشن چوز کو چې اټومیک بم یوز کو اگینست د جاپان په هیروشیما او په ناګاساکی کې او دا شان دغه نه بعد سره مختلف امپیکټ په جاپان کې رااله او دغه شان زوم سره په 1991 کې هم دا سروي وشو د امریکنز د پیپل نه د امریکنز د خلکو نه او د جاپان د خلکو نه چې په امریکن پاکستانو کو 63% خلکو دا وی جسټیفاید کوله چې دا بمبنګ اٹیک زم سره خشوي دي جسټیفاید کوله زم سره او په جاپان کې 29% د پیپل دے آر جسټیفاید چې دا زم سره بمبنګ اٹیک زم سره شوي دي یو رائټ ډیسیژن وو دغه شان نیوکلیئر بم زم سره څنګه فرست یوز شو په دنیا کې فیوچر کې هم دا ایکسپیکټډ کو چې زم سره دا فیوچر بم چې په دنیا کې یوز نشي ځکه چې د نیوکلیئر بم نه بعد چې زم سره په دنیا کې چې کم امپیکټ دی تاسو چې وګورئ د جاپان چې کم امپیکټ وو زم سره بیډلی افیکټ شو نه ټاپک زمونږ وو د هیروشیما او زم سره د ناکاساکی د بم مبارکي چې اگینست د جاپان وو یو اس یوز کړو